ये वीडियो बरतानवी तजर्बियत परस फ़लसफ़ी या द ब्रिटिश एम्पिरिसिस्ट फ़िलासफ़र जॉन लॉक का पार्ट 2 है। इससे पहले हमने जॉन लॉक पर एक वीडियो डाल दी है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो ज़रूर देखिएगा, जिसमें जॉन लॉक की अहम चीज़ें डिस्कस की गई थी, जिनमें वहबी तस्वुरात के नज़रिए से जॉन लॉक का इनकार, डिनाइल ऑफ इन्नेट आइडियाज़, इसके अलावा ज़हन इंसानी मिसले एक सादा वर्क़ होता है, द माइंड अ टैबुला रासा ब्लैंक टैबलेट, और पेचीदा और सादा तस्वुरात सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स आइडियाज़। तो पार्ट 1 ज़रूर देखिएगा ताकि पार्ट 2 के बारे में आपको आइडिया हो जाए। शुक्रिया। तो आज हम बात करेंगे जॉन लॉक की प्राइमरी एंड सेकेंडरी क्वालिटीज़, यानी बुनियादी सिफ़ात और सानवी सिफ़ात, और इसके अलावा जॉन लॉक का नज़रिया इल्म और इल्म के मदारिज यानी एपिस्टेमोलॉजी एंड डिग्रीज़ ऑफ नॉलेज, और इसके अलावा जॉन लॉक का अखलाकी और सियासी फ़लसफ़ा यानी जॉन लॉक्स मोरल एंड पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी। बहावाला तारीख़ फ़लसफ़ा मगरिब अज़काज़ी कैसरुल इस्लाम। जॉन लॉक ने तस्वुरात और मारूज़ी हकीकत यानी सादा और पेचीदा तस्वुरात के दरमियान वाज़े इम्तियाज़ कायम किया है। तस्वुरात हमारे जहन की पैदावार हैं, जबकि हकीकी अशिया हमारे खारिज में मौजूद हुआ करती हैं, और इनमें ऐसी सलाहियत या सिफ़ात मौजूद होती हैं जो हमारे तस्वुरात में तमव्वुज पैदा करती हैं। ये सलाहियतें या सिफ़ात वो चीज़ें हैं जिन्हें अव्वलीन और सानवी सिफ़ात का नाम दिया जाता है। किसी मारूज़ शय के अव्वलीन या बुनियादी सिफ़ात वो सिफ़ात होती हैं जो उनमें हकीकतन मौजूद होती हैं, यानी इन सिफ़ात का अशिया से अलहदा किया जाना किसी तरह भी मुमकिन नहीं, क्योंकि ये इनमें पेवस्त होती हैं। और जब हम ये कहते हैं कि हम इन अव्वलीन या बुनियादी सिफ़ात का मुशाहिदा कर रहे हैं, तो गोया हमारा ये मुशाहिदा वाक़ियतन वही तस्वुरात होते हैं जो खारिज में मौजूद इन अशियाए बिज़ाता में पेवस्त सिफ़ात नकल हमारे जहन पर छोड़ जाने का सबब पैदा करते हैं। इन अव्वलीन सिफ़ात में अशिया का ठोसपन, उनकी जसामत, उनका तशक्कुल, हरकत व सुकून, उनमें मौजूद ताअद्दुद की सूरत हाल हैं, वगैरह वगैरह। अब ये तमाम सिफ़ात खुद हमारे जहन पर मुमासिल नकूश मुरतसम करती रहती हैं। यही अशिया बिज़ात हमारे अंदर वो महसूसात भी पैदा करती हैं जो अशिया के अंदर अव्वलीन सिफ़ात की हैसियत से यकसर मौजूद ही नहीं होती, बल्कि ये अशिया की वो सिफ़ात होती हैं जो सानवी सिफ़ात की हैसियत में हमारे अंदर पैदा हो जाती हैं, और हम इंसानवी सिफ़ात को भी जो अशिया में बुनियादी तौर पर मौजूद ही नहीं होती, इन अशिया की सिफ़ात के तौर पर मंसूब करते रहते हैं। इन सानवी सिफ़ात की मिसाल रंग व आवाज़, शामा व ज़ायक़ा, लम्स की सिफ़ात हैं। अब आइए फ़र्ज़ कर लें कि एक सुर्ख रंग का पत्थर सामने फ़र्श पर पड़ा हुआ है, तो इसमें अगर हम अव्वलीन और सानवी सिफ़ात का खोज लगाएं तो मालूम होगा कि सुर्ख रंग वाला पत्थर जहां जिस मकाम पर पड़ा है, वहां एक मखसूस जगह को वो घेरता है। गोया पत्थर का किसी मखसूस जगह को घेरना उस पत्थर की अव्वलीन सिफ़त करार पाएगी, जबकि उस पत्थर का सुर्ख रंग का होना उसकी सानवी सिफ़त कहलाएगी, क्योंकि ये हमारी हिस्से बसारत का कमाल है कि ये पत्थर हमें सुर्ख नज़र आता है। जॉन लॉक ने मारूज़ात के अंदर एक तीसरी सिफ़त की मौजूदगी का भी मफरूज़ा पेश किया, और ये ज़रूरत इसलिए उसे पेश आई कि इस अमर की तौजीह की जा सके कि अशिया दूसरी अशिया की अव्वलीन सिफ़ात में तब्दीली का सबब क्यों कर बन जाती हैं। मसलन सूरज में ये सलाहियत मौजूद होती है कि वो मोम को सफ़ेद कर डालता है, और आग शीशे को पिघलाकर सयाल बना देती है। बाल्फाज़ दीगर कोई भी शय या मारूज़ जो दूसरी शय में इस तरह तब्दीली ला सकती हो या उसे असरअंदाज कर सकती हो, यानी हम उस शय को जिस तरह का पहले महसूस करते आए हैं, अब ज़रा उसे मुख्तलिफ अंदाज का महसूस करने लग जाते हैं। ये बात इंतहाई काबिल गौर है कि यहाँ जॉन लॉक इल्लत व मालूल के बाहिमी ताल्लुक़ का खारजी दुनिया में मौजूद अशिया में पाए जाने वाली सलाहियत से मंसूब करने की कोशिश कर रहा है। जॉन लॉक के नज़दीक किसी शय में ऐसी सलाहियत मौजूद होती है कि वो दूसरी अशिया में न सिर्फ ये कि तब्दीली का सबब बन सके, बल्कि उनके इदराकात तस्वुरात में भी तब्दीली ला सके। जॉन लॉक का नज़रिया इल्म और इल्म के मदारिज, एपिस्टेमोलॉजी एंड डिग्रीज ऑफ नॉलेज।
جان لاک نے صداقت علم کا تشخص تصورات کے مابین پائی جانے والی مطابقت اور نامطابقت کی صورتحال سے کیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اس قسم کی مطابقت یا نامطابقت کو 4 اقسام میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، اس نے کہا ہے کہ اصول عینیت یا پرنسپل آف آئیڈینٹی ایک ایسا اصول ہے جس کے ذریعے ہمیں جہاں ایک طرف کسی تصور کے بذات مطابق ہونے کا علم ہوتا ہے تو وہیں دوسری جانب اس اصول سے ہمیں 2 مختلف تصورات کے مابین باہم نامطابقت صورتوں کا بھی پتہ لگتا رہتا ہے۔ یعنی کہ جو کچھ ہے وہ بس ہے، اور کسی ایک ہی شے کے لیے یہ کہنا کہ وہ بیک وقت ہے بھی اور نہیں بھی ہے، دونوں ہی صورتوں کی حامل ہے، یہ قطعی درست نہیں۔ جیسے کہ نیلا زرد نہیں ہے، یہ عینی صداقت کے اصول کے تحت ہی درست صداقت ہے۔ نمبر 2 تصورات کے مابین باہمی ایک ربط ہو سکتا ہے، لہذا معلوم ہوا کہ 2 متوازی لکیروں کے مابین کسی ایک ہی مساوی اساس پر بنائے گئے وہ مثلث مساوی حیثیت کے حامل مثلث کہے جائیں گے، اور یہ پوری صورتحال باہم مربوط صداقت کہلائے گی۔ نمبر 3، کسی شے کے اندر موجود اس کی صفات کی ایک مستقل دنیا اس شے کے ہم موجود وصف کے طور پر ایک دائم لازمی وابستگی کی صورت میں اس شے میں قائم رہتی ہے۔ یعنی یہ کہ جہاں سونا ایک معدنی شے کے طور پر اپنے اندر سنہری رنگ کا وصف رکھتا ہے، وہیں اس میں ایک خاص وزن بھی پایا جاتا ہے۔ لوہا اپنے اندر مقناطیسی صلاحیت رکھتا ہے اور ساتھ ہی وزنی بھی ہوتا ہے۔ نمبر 4، کسی شے یا معروض کا تصور بھی اتنا ہی حقیقی ہوتا ہے اور واقعاتی طور پر موجود معروض سے مطابقت رکھ سکتا ہے، لہذا معلوم ہوا کہ تصور خدا بھی اتنا ہی حقیقی تصور ہے جیسے کہ وہ واقعاتی طور پر بحیثیت ایک معروض کے اپنا وجود رکھتا ہو۔ جان لاک نے علم کی 4 سطحیں یا مدارج بتائی ہیں۔ ان میں نمبر 1، وجدانی علم کا درجہ، نمبر 2، مظہر یا تجربی علم کا درجہ، اور نمبر 3، حسیاتی علم کا درجہ۔ وجدانی علم کی وہ سطح ہے جہاں 2 تصورات کے مابین باہم مطابقت اور نامطابقت کا شعور فی الفور ہوا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر خود اپنے وجود کا علم ہمیں ایک مسلمہ حقیقت کے طور پر فی الفور ہو جایا کرتا ہے۔ فرض کیجئے اگر ہمارا عمل تشکیک یا شک کرنا یعنی ڈاؤٹنگ کرنا ہمارے علم میں رہتا ہے، تو پھر یہ بات بھی درست ہے کہ شک کرنے کے لیے آلے کے طور پر ہم اپنا وجود بھی رکھتے ہیں، جیسا کہ ڈیکارٹ نے دعویٰ کیا تھا کہ I think therefore I am۔ نمبر 2، تجربی یا مظہری علم۔ تجربی یا مظہری علم کا وہ درجہ ہے جہاں تصورات کے مابین منطقی روابط کا فہم ہمیں حاصل ہوا کرتا ہے۔ اس کی مثالیں ہمیں ریاضی کے استخراجی حاصلات میں ملتی ہے، جس طرح کہ جیومیٹری کی اشکال کے مابین باہم روابط کے تجزیاتی عمل کے دوران ہوا کرتا ہے۔ جان لاک کا اخلاقی اور سیاسی فلسفہ، جان لاکس مورل اینڈ پولیٹیکل فلسفی۔ جان لاک کہتا ہے کہ چونکہ کسی وہمی تصورات کا کوئی وجود ممکن نہیں، اسی لیے اخلاقی و مذہبی اور سیاسی اقدار کو بھی ہمیں تجربے کی پیداوار سمجھنا ہوگا، مگر ان تمام اقدار کو خدا کی مرضی و منشا کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہوگا، اور ایسے قوانین اور حکمت عملیاں جن پر تمام افراد اتفاق رائے رکھتے ہوں، نیز انسانی معاشرے میں مروج مستحکم روایات و رسومات کو پیش نگاہ رکھتے ہوئے تعمیل فرض کرنا ہوگی۔ جان لاک ایک افادہ پسند فلسفی کی حیثیت سے اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ مسرت ہی سب سے بڑا خیر ہے، اور اخلاقی قوانین کی پیروی کا لازمی نتیجہ مسرت کا حصول ہونا چاہیے۔ جان لاک نے جو فلسفہ سیاست تشکیل دیا ہے، اس فلسفے کے تحت مطلق العنان حکومت مسترد قرار پاتی ہے، اور انسانی آزادی، انسانی حقوق کا پرچم بلند نظر آتا ہے۔ اس طرح اس نے نہ صرف یہ کہ آزادانہ آدرشوں کو تقویت پہنچائی، بلکہ سول لا اور نظم و ضبط کو بھی ضروری قرار دیا ہے۔ لاک کہتا ہے کہ انسان پیدائشی طور پر آزادی اور مساویانہ حقوق کے حامل تھے، کیونکہ وہ اس کارخانہ فطرت میں بود و باش کے دوران صرف فطری قانون سے ہی مانوس تھے۔ انہیں حکومتوں کے رموز و اسرار اور انسانوں کے تشکیل کردہ معیاری ضابطوں کا کوئی علم نہ تھا۔ اقتدار و زمانہ کے ساتھ ساتھ جب انسانی معاشرہ وجود میں آیا تو یہی انسان جو ابھی تک
قانون فطرت کے سامنے سر تسلیم خم کرتا تھا، اب وہی انسان معاشرتی رابطوں کے زیر اثر آنے کی وجہ سے ایک آئینے شکنجے کے فریم کے تحت آ گیا، اور اس طرح بعض افراد کو بعض دوسرے افراد کے مقابلے میں اختیارات و تصرفات کی شکل میں بالادستی حاصل ہو گئی۔ لاک کہتا ہے کہ گویا نظام مملکت ایک ایسا نظام ہے جو شہریوں کے مشترکہ فیصلوں اور باہمی مشاورت کے نتیجے میں موجود ہوتا ہے۔